अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप खैरियत से होंगी। अच्छा, हम लोग सुलह हुदैबिया पढ़ रहे थे और इसमें हम यहाँ पर पहुंचे थे कि हम लोग हाँ वहाँ पे जो जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सहाबा कराम हम उम्रा करने के लिए जा रहे थे मक्का की तरफ, तो डिफरेंट डिफरेंट लोग उनके पास आए थे ना, कुरैश की तरफ से भी और दूसरे कबाइल जो मक्के में थे कि वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मतलब कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मतलब उनको बता रहे थे कि भाई हम लोग सिर्फ और सिर्फ हमारा और कोई मकसद नहीं है। तो सबको यही बात रिपीट कर रहे थे, बता रहे थे और सब वापस कन्विंस होकर जाते थे कुरैश के पास कि हाँ भाई ये लोग सिर्फ और सिर्फ उम्रा करने आए हैं और इनका कोई लड़ाई वड़ाई का मकसद नहीं है। ठीक है, लेकिन कुरैश ने जिद पकड़ ली थी कि उम्रा तो इनको नहीं करने देना है। अच्छा, फिर उसके बाद इस तरह कई लोगों का हमने पढ़ा था कि जो आए थे वहां से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। अच्छा, उसके बाद फिर जो है जब इस तरह से कुरैश वाले देखने लगे ना, कुरैश के बता रहे कुछ पुरजोश नौजवान जब वो ये बात देखने लगे कि भाई जो वहां से आता है वो अमन की बात कर रहा होता है, तो यानी कि सुलह की बात कर रहा होता है, तो जो है अब इसमें जो है उनको हुआ कि नहीं हमें जो है ना मतलब ये आग भड़कानी है इस तरह से कुछ ना कि जंग किसी कैफियत पैदा हो, लड़ाई किसी कैफियत पैदा हो। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने ये सोचा कि हम लोग मुसलमानों के कैंप पर अटैक करते हैं और जंग की आग भड़काते हैं वहां पे ना। तो फिर उन्होंने रात की तारीकी में जो है ये करने की कोशिश की 70 या 80 नौजवानों ने। और फिर मोहम्मद बिन मुस्लिमा रजी अल्लाह तआला अन्हु जो इस्लामी पहरेदारों के कमांडर थे, तो उन्होंने उन सबको गिरफ्तार कर लिया। ये जितने भी 70 80 नौजवान कुरैश की तरफ से आए थे, इन सबको गिरफ्तार कर लिया जब ये अटैक करने आए थे मुसलमानों के कैंप पे। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलह की खातिर उन सबको माफ कर दिया और सबको आजाद फरमा दिया था। अच्छा, उसके बाद फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोचा कि अब एक सफीर जो है मुसलमानों की तरफ से जाए कुरैश की तरफ और उनको बताए मुसलमानों का मौकिफ। तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को सेलेक्ट किया था, लेकिन फिर हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने मशवरा दिया कि हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु को इस काम के लिए भेजा जाए, क्योंकि उनका जो कबीला था बनु उमैया का, वहां पर उनका स्ट्रॉन्ग होल्ड था बनु उमैया वालों का, तो वो जो है वो वहां पर होंगे, वो उनकी हिमायत कर लेंगे। अगर उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के अगेंस्ट किसी ने कोई बात की भी, तो वो उनकी सपोर्ट के लिए मौजूद होंगे बनु उमैया वाले ना। लेकिन हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के खानदान वाले वो उनमें ऐसा कोई भी नहीं है कि जो हिमायत कर सके वहां पर उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये मशवरा एक्सेप्ट किया उनका, और हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु को रवाना किया और उनको ये इंस्ट्रक्शन दिए कि उनको ये बताएं कुरैश वालों को कि हम लड़ाई नहीं करना चाहते और हम सिर्फ उम्रे के लिए आए हैं, और इस्लाम की दावत दे वहां पे जाके लोगों को। और जो ऑलरेडी वहां पर मुसलमान है उनको ये गुड न्यूज दे दे कि फतह जो है बहुत ज्यादा करीब है अब ये मक्का में, यानी कि इस्लाम गालिब होने वाला है करीब। अच्छा, और अब वहां पे किसी को भी रूपोश होने की यानी छुपे रहने की जरूरत नहीं है। अच्छा, फिर हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब पैगाम लेकर गए वहां पर, तो उन्होंने जो है सईद बिन आस का बता रहे हैं कि उन्होंने पनाह दी थी और उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अपने घोड़े पर लेकर जो है उनको वहां पर ले गए थे, अंदर मक्का में एंटर कराया था। और फिर बता रहे कुरैश वालों को जब बताया हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पैगाम पहुंचाया रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, तो उसके बाद फिर बता रहे कि कुरैश वालों ने उनको अलाउ कर दिया कि ठीक है आप जो है यहाँ पर तवाफ कर सकते हैं। लेकिन हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ये ऑफर उनकी रिजेक्ट की और उन्होंने कहा कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तवाफ करने से पहले खुद तवाफ नहीं करूंगा। फिर हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो शहादत की अफवाह फैली थी। अच्छा, फिर जो है जब ये बातें सब रख दी उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कुरैश के सामने, तो अब उनका वापसी का इरादा हुआ तो कुरैश वालों ने उनको रोक लिया। अब उनको रोका तो उसमें कुछ वक़्त गुज़रा, तो अब जो मुसलमान थे वो वेट कर रहे थे कि उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु जो बात करके आएँगे कुरैश से, तो क्या रिजल्ट निकला। तो जो डिले आया उसकी वजह से कुछ आपस में डिस्कशंस होने लगे, कुछ अफवाहें फैलने लगी कि भई कत्ल कर दिया गया है उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को। तो जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये न्यूज़ मिली, तो उन्होंने फिर ये फैसला किया कि हम लोग इस जगह से बिल्कुल भी नहीं हिलेंगे जब तक हम मार्का आराई ना कर लें उन लोगों के साथ। और फिर उन्होंने बैत की दावत दी सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम को, और सब के सब बैत करने पर राजी हुए और इस बात पर बैत की कि मैदान जंग जो है छोड़कर भागेंगे नहीं। और फिर कह रहे हैं, एक जमात ने मौत पर बैत की थी, यानी कि मर जाएंगे लेकिन हम मैदान जंग जो है छोड़ के नहीं भागेंगे। अच्छा, इसमें फिर आगे डिटेल्स आई थी कि किस-किसने बैत करी थी, और फिर बता रहे कि हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु, ज़ाहिर सी बात है वहाँ मौजूद ही नहीं थे। तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हाथ उठाया और उन्होंने कहा कि ये उस्मान का हाथ है। मतलब कि इससे ये शो होता है कि हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु भी होते तो वो भी इस बात पर बैत करते।
اور پھر جب بیعت مکمل ہو گئی تو پھر بتا رہے ہیں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ خود بھی واپس آ گئے تھے تب تک، اور انہوں نے بھی اس بیعت میں شامل ہو گئے تھے۔ اچھا پھر ایک درخت کے نیچے یہ بیعت لی گئی تھی اور اس کا نام جو ہے بیعت رضوان ہے، اور سورہ فتح کی یہ جو آیت ہے اس کا میں ترجمہ پڑھا تھا کہ اللہ مومنین سے راضی ہوا جبکہ وہ آپ سے درخت کے نیچے بیعت کر رہے تھے۔ اب ہم صلح اور دفعات صلح جو ہے، دفعات صلح جو ہے ہم یہ پڑھیں گے۔ کوئی اگر ریڈ کرنا چاہے گا تو آپ ریڈ کر سکتے ہیں۔ چلیے میں ریڈ کر دیتی ہوں۔ صلح اور دفعات صلح۔ نہیں پڑھ لیں جی ٹھیک ہے۔ صلح اور دفعات صلح، بہرحال قریش نے صورتحال کی نزاکت محسوس کر لی، لہٰذا جھٹ سہیل ان کو معاملات صلح کرنے والے کی تاکید کر کے صلح میں یہ لازماً یہ بات طے جائے گی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سال واپس چلے جائیں گے۔ ایسا نہ ہو کہ عرب یہ کہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ایک شہر منٹ میں میں رکیے گا جبراً ذرا، داخل ہو گئے۔ ایک منٹ رکیے ان گا، باقی پارٹیسپینٹ بتائے گا ہدایات کہ کو در سما کی ہم آپ کے پاس حاضر ہوا۔ نبی کریم ایک صلی میری اللہ آواز علیہ آ رہی وسلم نے جی آ رہی ہے آپ کی آواز۔ ہے؟ ہاں ان کی آواز کٹ رہی ہے جی نا بولے سٹوما کی؟ جی جی آپ سسٹر کی ماں آواز کی کٹ کس رہی کی؟ ہے، سوری سسٹم ریڈنگ ریڈنگ کنٹینیو کریں اور چیک۔ اب صحیح ہوئی ہے۔ اب صحیح ہو گئی ہے؟ اچھا اچھا، دوبارہ سے ریڈ کر لیے گا سٹوما، آپ کی آواز نا کافی کٹ گئی تھی، شروع سے ریڈ کر لیں۔ یہ آواز کٹ رہی ایک منٹ ذرا ایک جملہ پڑھیے گا، صرف ایک جملہ پڑھیں مجھے تاکہ کلیئر ہو۔ ہے؟ نہیں نہیں بہت زیادہ کٹ رہی ہے آپ کی آواز، دوبارہ دیکھیں ذرا۔ ایک سیکنڈ۔ اچھا میری آواز اب آ رہی ہے نا ساشا؟ میری آواز آ رہی ہے؟ جی آپ کی صحیح آ رہی ہے۔ اچھا اچھا صحیح ہے، ٹھیک ہے میں ریڈ کر دیتی ہوں۔ صلح اور دفاع سے شما آپ نا اس کو دوبارہ سے ریکنیکٹ کرنے کی کوشش کریں۔ اچھا بہرحال قریش نے صورتحال کی نزاکت محسوس کر لی، لہٰذا جھٹ سہیل بن عمرو کو معاملات صلح طے کرنے کے لیے روانہ کیا اور یہ تاکید کر دی کہ صلح میں لازماً یہ بات طے کی جائے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سال آواز بریک ہو رہی ہے، واپس آواز چلے بریک جائیں۔ ہو رہی ہے۔ اچھا اس سال واپس چلے جائیں، ایسا نہ ہو کہ عرب یہ کہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے شہر میں جبراً داخل ہو گئے۔ ان ہدایات کو لے کر سہیل بن عمرو آپ کے پاس حاضر ہوا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت بریک ہو رہی ہے۔ سوری ہاں اچھا ایسا نہ ہو کہ عرب یہ کہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے شہر میں جبراً داخل ہو گئے۔ ان ہدایات کو لے کر سہیل بن عمرو آپ کے پاس حاضر ہوا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے آتا دیکھ کر صحابہ کرام سے فرمایا تمہارا کام تمہارے لیے سہل کر دیا گیا، اس شخص کو بھیجنے کا مطلب یہ ہے کہ قریش صلح چاہتے ہیں۔ سہیل نے آپ کے پاس پہنچ کر دیر تک گفتگو کی اور بالآخر طرفین میں صلح کی دفعہ طے ہو گئی۔ اچھا اب جو ہے بتا رہے ہیں کہ قریش نے جب دیکھا کہ بھئی یہ تو معاملہ بہت زیادہ سینسٹیو ہو رہا ہے تو اب جو ہے انہوں نے سہیل بن عمرو کو معاملات صلح طے کرنے کے لیے روانہ فرمایا، کیونکہ اب وہ دیکھ رہے تھے نا کہ جو ہے یہ لوگ اتنی ہم کوشش کر رہے ہیں، اتنی دیر سے ہم بول رہے ہیں ہم نہیں ان کو عمرہ کرنے کے لیے الاؤ کرنا چاہ رہے، لیکن یہ لوگ دس سے وسیع نہیں ہو رہے، ٹھیک ہے۔ اور پھر انہوں نے صلح کے لیے یہ بھیجا ان کو، سہیل بن عمرو کو۔ اچھا پھر بتایا کہ یہ ضرور بات وہ کہیں جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائیں کہ اس سال جو ہے ان کو واپس جانا ہی جانا ہے، اور ورنہ ایسا نہ ہو کہ عرب والے کہیں گے کہ بھئی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے شہر میں یعنی مکہ میں جبرن زبردستی زور زبردستی سے داخل ہو گئے۔ تو اس لیے پھر انہوں نے بھیجا تھا سہیل بن عمرو کو۔ تو جب وہ حاضر ہوا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صحابہ کرام سے کہ جو ہے آپ لوگوں کا کام آپ کے لیے آسان کر دیا گیا ہے، کیونکہ اس شخص پر سہیل بن عمرو کو قریش نے بھیجا ہے، تو یہ مطلب کہ قریش والے ہم سے صلح چاہتے ہیں اسی لیے بھیجا ہے۔ تو سہیل نے آپ کے پاس پہنچ کر بہت دیر تک گفتگو کی تھی اور پھر دونوں پارٹیز میں صلح کی دفعہ جو ہے وہ طے ہوئی۔ آگے پڑھتے ہیں جو یہ تھی، اب ایک ایک کر کے یہ صلح کی دفعات پڑھتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سال مکہ میں داخل ہوئے بغیر
वापस जाएंगे। अच्छा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस साल मक्का में दाखिल हुए बगैर वापस जाएंगे। अगले साल मुसलमान मक्का आएंगे और 3 रोज क़याम करेंगे। उनके साथ सवार का हथियार होगा, म्यानों में तलवारें होंगी और उनसे किसी किस्म का तारुज नहीं किया जाएगा। अच्छा, अब ये थोड़ा सा हेल्प करिएगा एक्सप्लेनेशन में। इसमें ये बता रहे हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ये डिसाइड हुआ कि इस साल तो मक्के में नहीं दाखिल होंगे, ठीक है, ये तो कंफर्म हो गया, जबकि वो कितनी बड़ी जमात के साथ आए थे। सिर्फ उम्रे के इरादे से, कोई हथियार साथ नहीं था, कोई ऐसी नेगेटिव बात नहीं थी, हदी के जानवर भी लाए, एहराम भी बांधे हुए थे, सब कुछ, लेकिन उनका कि नहीं इस साल तो आप लोगों ने हम बिल्कुल भी नहीं अलाउ करे। अपनी बात को ऊपर रखना था ना, जिद पकड़नी थी। तो कुरैश ने कहा कि ये जो है दाखिल नहीं होंगे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस साल मक्का में, और अगले साल जो है उनको अलाउड है, आ सकते हैं मुसलमान मक्का में, और कितने 3 दिन के लिए कयाम करेंगे मक्का में, सही है। और सवार का हथियार होगा मेरे ख्याल से, जो सवार का हथियार यानी कि वही जो जानवर वगैरह खाने के लिए शायद रखते हैं, उसके सवार का हथियार से और क्या बात हो सकती है। म्यानों में तलवारें होंगी, मतलब वो जंग वाले जो हथियार होते हैं वो नहीं होंगे, लेकिन म्यानों में तलवारें, तो वो तो उस वक्त का एक कॉमन वो था ना, कोई अपने साथ रख रहा होता था सेल्फ डिफेंस के लिए। तो म्यानों में तलवारें होंगी, बस इतना आप लोग ला सकते हैं एट द मोस्ट, और उनसे किसी किस्म का तारुज नहीं किया जाएगा। तो मेरे ख्याल से तारुज नहीं किया जाएगा यानी एराज नहीं किया जाएगा, जैसे कहते हैं ना उनसे, यानी कि उनको ये सब चीजें अलाउ कर दी जाएंगी। 3 दिन आप रहें सुकून से मक्का में, उम्रा करें और फिर आप वापस चले जाएं, लेकिन कोई हथियार वगैरह कुछ लाना आपको अलाउड नहीं होगा। कोई और यहाँ पे कोई बात ऐड करना चाह रहा है या नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं? अच्छा, सवार ये के पहले हथियार तो ये लग रहा है फरीन कि सवार यानी कि जो उनके पास जो जानवर होते थे उनको उनको यूज करते थे ना वो लोग अपने सफर के लिए और उसके लिए, यानी हम्म, उन जानवरों को उन जानवरों को ही कहा गया। अगर मैं सही हूँ तो मतलब कोई और भी करेक्ट अच्छा, कर सकता है। हाँ, नहीं, मतलब सवार के लिए यूज सही। करते थे ना जानवर, तो एज ए हथियार हम्म, उन्होंने यहाँ पे वर्ड यूज किया हुआ है। अच्छा अच्छा, मे बी सही है। चलिए आगे चलते हैं। अच्छा, नंबर 2, 10 साल तक फरीकैन जंग बंद रखेंगे। इस अरसे में लोग मामूल रहेंगे, कोई किसी पर हाथ नहीं उठाएगा। ठीक है, कितनी बड़ी बात है, बात हो रही है 10 साल तक। अभी कितनी हमने जंगें पढ़ी है ना जो कुरैश के साथ हुई थी, इतने बड़े लेवल की जंगें, कितने लोग उधर के मारे गए कुरैश वालों के, कितने मुसलमान शहीद हुए थे। तो अब ये कह इसमें ये सुलह में डिसाइड हुआ कि 10 साल तक, नेक्स्ट 10 ईयर्स तक आपकी कोई आवाज नहीं जंग आ रही नहीं होगी। फरीन। अच्छा, मेरी बाकियों को आपकी फरीन आवाज बिल्कुल भी नहीं आ रही। अब आई, अब आ रही है ना? जी, जी अब आ रही। हाँ, ठीक है, ठीक। अच्छा, अब ये बता रहे हैं सेकंड पॉइंट में कि 10 साल तक जो है अच्छा, मैं ये कह रही थी कि कितने ज्यादा जंगें हुई थी ना अभी कुरैश वालों के साथ, कितनी सख्त किस्म की जंगें हुई, कितने जो है कुफार कत्ल हुए, और कितने मुसलमान शहीद हुए, कितने बड़े लेवल की जंगें हुई, और अब फाइनली ये डिसाइड हुआ कि नेक्स्ट 10 ईयर्स तक कोई भी जंग नहीं होगी मुसलमानों में और ये जो कुरैश वालों, इनके दरमियान कोई भी नेक्स्ट 10 ईयर्स तक जंग नहीं करेगा। ये डिसाइड हुई थी ये बात ना इस सुलह में। और फिर बता रहे हैं कि कोई किसी पर हाथ नहीं उठाएगा इस पूरे अरसे में ना। तो ये जो सादा बता रही थी कि इसमें मतलब ये बहुत जबरदस्त एक पॉइंट तय हुआ था, क्योंकि जब अमन और अमान की सूरत हाल होती है तभी सही मायनों में तबलीग का काम हो सकता है ना। वरना एक जंग की सी जब कैफियत होती है तो जाहिर सी बात है फिर तो लड़ाई झगड़ा, फिर जंग की तैयारियां हो रही है, तो एक अलग ही बेचैनी किसी कैफियत वहां पे सूरत हाल होती है ना। तो एक अमन और सुकून में जिस तरह तबलीग हो सकती है, उस तरह उस जंग के माहौल में तो नहीं हो सकती ना। तो ये बहुत बड़ी बात एक डिसाइड हुई थी कि अगले 10 साल तक कोई जंग नहीं होगी, सही। अच्छा, थर्ड पॉइंट, जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहदो पैमान में दाखिल होना चाहे दाखिल हो सकेगा, और जो कुरैश के अहदो पैमान में दाखिल होना चाहे दाखिल हो सकेगा। जो कबीला जिस फरीक में शामिल होगा उस फरीक का एक जुज सामने समझा एक अच्छा, उस फरीक का एक जुज समझा जाएगा, लिहाजा ऐसे किसी कबीले पर ज्यादती हुई तो खुद उस फरीक पर ज्यादती आ, मुतस, मत, क्या लिखा है, तसव्वुर तसव्वुर होगी। तसव्वुर की जाएगी, मतलब तसव्वुर यानी कि तसव्वुर की जाएगी। तसव्वुर की जाएगी, तसव्वुर,
ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا اب یہ کیا بتا رہے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد و پیمان میں داخل ہونا چاہے تو داخل ہو سکتا ہے، یعنی کہ ان کی طرف ہونا چاہے، ایسی ہوگا نا کہ ان کی پارٹی میں شامل ہونا چاہے، ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں نا کہ جی ان کی کوئی پارٹی میں اسلام شامل ہو لے جائے. کے، جی مسلمان ہونا اچھا چاہے. اسلام قبول کر لے، اسلام قبول کر لے، یہ بات ہے. اچھا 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 ٹھیک ہے. جی اوکے اوکے، جو اسلام قبول کر لے تو وہ اس کو وہ الاؤڈ ہوگا کہ وہ کر لے، ٹھیک ہے. اور جو قریش کے ساتھ ہونا چاہے، قریش کے عہد و پیمان میں داخل ہونا چاہے تو اس کو مطلب کہ آزادی ہے کہ وہ یہ بھی کر سکتا ہے. اور جو قبیلہ جس فریق میں شامل ہوگا اس فریق کا اسی فریق مطلب وہاں کا یہ پارٹ سمجھا جائے گا جو جس میں بھی شامل ہونا چاہتا ہے. لہٰذا ایسے کسی قبیلے پر زیادتی ہوئی خود اس فریق پر زیادتی متصور ہوگی. لہٰذا اس جملے کا کیا مطلب ہے؟ ایسے کسی قبیلے پر زیادتی ہوئی، یعنی کہ یہ جتنے بھی جو بھی قبائل کی بات ہو رہی ہے نا، ان میں سے کسی پر بھی زیادتی ہوئی تو اس فریق اس کو کہتے ہیں نا جو ممبر ہوتا ہے ایک گروپ کا، تو اس پر زیادتی متصور ہوگی. اچھا نمبر 4 پوائنٹ ہے، قریش کا جو آدمی اپنے سرپرست کی اجازت کے بغیر یعنی بھاگ کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائے گا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسے واپس کر دیں گے. لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں میں سے جو شخص پناہ کی غرض سے بھاگ کر قریش کے پاس آئے گا، قریش اسے واپس نہ کریں گے. یہ ایک سب سے زیادہ ایسا پوائنٹ تھا جو کہ کافی زیادہ جو ہے مطلب کہ انفیئر لگ رہا تھا کہ جو قریش کا کوئی آدمی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ بھاگ کر جانا چاہے، یعنی مسلمانوں کے پاس بھاگ کر جانا چاہے، تو پھر جو ہے اس کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو ہے اسے واپس کر دیں گے، اسے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم واپس کر دیں گے. جیسے کسی نے اسلام قبول کر لیا یا کوئی یہاں سے قریش کا کوئی بھی آدمی ادھر بھاگ کر جانا چاہے مسلمانوں کے پاس ڈیو ٹو اینی ریزن، تو وہ لازمی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کو واپس بھیجیں گے قریش والوں کے پاس. جیسے ہوتا ہے نا چھپ چھپا کے یا کسی طرح سے مکہ سے نکل گئے اور وہاں پہنچ گئے مدینہ میں مسلمانوں کے پاس، تو اب پناہ نہیں دیں گے مسلمان ہرگز بھی، بلکہ واپس اس کو پہنچ جائیں گے یہاں مکہ میں. تو یہ ایک بات ہوئی. لیکن پھر بتا رہے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں میں سے جو شخص پناہ کی غرض سے بھاگ کر قریش کے پاس آئے گا، قریش اسے واپس نہیں کریں گے. ٹھیک ہے. اب مدینہ سے کوئی شخص نکل کے وہاں پر گیا، مکہ میں بھاگا، تو اس کو استاذہ نجیہ یاسمین نے اس طرح ایکسپلین کیا تھا کہ جو مرتد ہو گیا نا، یعنی جس نے اسلام چھوڑ دیا اور جو واپس جانا چاہ رہے ہیں قریش کے پاس، ٹھیک ہے، تو وہ جب قریش کے پاس پہنچ گیا تو اب قریش والے اس کو واپس نہیں کریں گے. جیسے قریش نے اپنی ٹرمز رکھی نا کہ بھائی ہمارا کوئی مدینہ گیا تو آپ نے واپس کرنا ہے، لیکن آپ کا کوئی مدینہ سے مکہ ہمارے پاس آیا تو ہم آپ کو واپس نہیں کریں گے. تو بظاہر تو یہ وہ لگ رہا ہے کہ جیسے مطلب انفیئر بات لگ رہی ہے، لیکن استاذہ اس کو اس طرح ایکسپلین کر رہی تھی کہ مطلب اگر کوئی مرتد ہو جاتا ہے کوئی، یعنی کہ اسلام کو چھوڑ دیتا ہے، تو پھر مسلمانوں کو اپنے پاس رکھنا بھی کیوں ہے؟ مطلب مسلمانوں کو اس سے کیا فائدہ ہونا ہے؟ تو واپس قریش کے پاس جا بھی رہے تو اس میں کوئی اتنی بگ ڈیل والی بات نہیں تھی. بظاہر تو انفیئر لگ رہا ہے، لیکن اب تو وہ مسلمانوں کا ویسے بھی حصہ ہے ہی نہیں، تو اس میں کوئی اتنی بھی وہ بات نہیں تھی. لیکن کیونکہ مسلمانوں کو اب کیا کرنا ہے جب سے اسلام کنٹینیو ہی نہیں کرنا ہے اپنا، ٹھیک ہے. اور قریش کا کوئی آدمی لیکن چلا گیا تو یہ ایک بات تھی کہ ہاں بھائی اب کوئی مسلمان ہو کر مدینہ گیا ہے، مسلمانوں کے پاس آ گیا ہے، اب مسلمانوں کے لازم ہے. سوچے کتنی ٹف بات ہے یہ کہ اب مسلمان وہاں سے واپس بھیجیں قریش والوں کے پاس، یعنی اسلام کے جو سخت دشمن ہے، جو اتنی تکلیف اتنا ظلم کر رہے ہیں مسلمانوں پہ، تو اب مسلمانوں پر یہ بات لازم ہے کہ مسلمان جو ہے نا ان کو واپس بھیجیں گے قریش کے پاس. اب ان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے کہ اپنے پاس پناہ دے دے مسلمان کی، چلو بھائی اسلام قبول کیا ہے تو اس کو ہم پروٹیکشن دیں، اس کو اپنے پاس رکھیں، لیکن نہیں، ان کو واپس کرنا ہے نا. اچھا پھر کہہ رہے ہیں اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا کہ تحریر لکھ دے اور یہ املا کرایا. اچھا اس میں نا آپ لوگ کو اگر جیسے کچھ باتیں لگ رہی ہوں گی نا جو اتنی کلیئر نہیں ہے، تو ہم لوگ اس کی ڈیفینیٹلی نا کسی اسکالر کی ہم اس کی ڈیٹیل سنیں گے، ٹھیک ہے. تو آپ لوگ ہاں پریشانی ہوئے گا یہ جو چلیے، چاروں پوائنٹس ہیں. میں بھی یہ کہہ رہی تھی، میں ہاں نے کہا یہ پوائنٹس کی ڈیٹیل سننا ضروری ہے، تھوڑا سا اور اچھا ایکسپلین ہو جائے گا نا. ہاں بالکل، اس میں کیونکہ اس میں ڈیپتھ ہے کافی زیادہ نا، ظاہر ہے وہ میں تو نہیں سمجھ سکتی، تو وہ پھر جو ہے جیسے ہمارے فنش ہوتا ہے نا ٹاپک تب میں ایک ساتھ لے کر دوں گی. اچھا پھر قریش سے اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا کہ تحریر لکھ دے اور یہ املا کرایا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس پر سہیل نے کہا ہم نہیں جانتے رحمان کیا ہے، آپ یوں لکھیے بسمک اللہم، اے اللہ تیرے نام سے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ یہی لکھو. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ املا کرایا. یہ وہ بات ہے جس پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ نے صلی اللہ علیہ وسلم مصالحت کی.
اس پر سہیل نے کہا اگر ہم جانتے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں تو پھر ہم نہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بیت اللہ سے روکتے اور نہ جنگ کرتے، لہٰذا آپ محمد بن عبداللہ لکھوائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اللہ کا رسول ہوں اگرچہ تم لوگ جھٹلاؤ۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ محمد بن عبداللہ لکھیں اور لفظ رسول اللہ مٹا دیں، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گوارا نہ کیا کہ اس لفظ کو مٹائیں، لہٰذا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود اپنے ہاتھ سے مٹا دیا۔ اس کے بعد پوری دستاویز لکھی گئی۔ اچھا، اب بتا رہے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا کہ وہ یہ جتنی بھی صلح کی جو دفعات ہے یہ سب کچھ جو ہے وہ لکھیں، ٹھیک ہے، تحریر میں لیا، جیسے کہتے ہیں نا پوری ہر چیز کی ایک لکھت پڑھت ہونی چاہیے نا آفیشلی، تاکہ جو ہے مطلب آپس میں جب کوئی چیز کانٹریکٹ کوئی ڈیسائیڈ ہو رہا ہوتا ہے تاکہ بھائی دونوں پڑھ لیں، دونوں کے سگنیچرز ہو جائیں، تاکہ بعد میں کوئی چینجز کی گنجائش آ رہا ہے اس میں نا۔ اور اچھا پھر اور کبھی واپس ریفر کرنا ہو تو ایک ڈاکیومنٹ لکھا ہوا ہو کہ بھائی دیکھیں یہ باتیں طے ہوئی تھی، تو کوئی مکر نہ سکے اپنی بات سے نا۔ تو اس لیے اس کو لکھوایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر، اور ان کو ڈکٹیٹ کرایا کہ دیکھیں ایسے ایسے کر کے لکھے۔ تو اسٹارٹ لیا، جیسے کہ ہم لوگ ہر چیز کا اسٹارٹ لے رہے ہوتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم سے، تو یہاں سے شروع کر رہا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ تو پھر سہیل بن عمرو جو تھا اس نے کہا کہ بھئی ہم تو نہیں جانتے رحمان کیا ہے، تو آپ یہ لکھیں بسمک اللہم، یعنی کہ جو رحمان اور رحیم ہے وہ بیسیکلی وہ ریموو کروا دیا، ٹھیک ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کو تو مانتے تھے نا، ظاہر مشرک تھے جو بھی تھا، لیکن اللہ کو تو مانتے تھے، اس کے علاوہ بھی شرک کرتے تھے نا اللہ تعالیٰ کے ساتھ، تو اس لیے جو ہے یہ انہوں نے کہا کہ آپ بسمک اللہم لکھیں، ٹھیک ہے۔ تو مورلیس بات وہی ہوگی، اے اللہ تیرے نام سے، ٹھیک ہے، رحمان اور رحیم بس مٹا دیا۔ تو اب وہی والی بات ہے کہ اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر جو ہے وہ معاملات بگاڑنے نہیں چاہیے نا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ جیسے یہ کہہ رہے ہیں اب ایسے ہی لکھ دیں، بسمک اللہم لکھ دیں، کیونکہ اس میں کوئی ایسی بات بھی نہیں ہے، نہ کوئی شرکیہ بات ہے، نہ کوئی اس طرح غلط بات ہو رہی ہے، تو بس رحمان الرحیم ہٹانے کہہ رہے ہیں نا، تو اٹس آل رائٹ، آپ یہ لکھ دیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ املا کرایا، ڈکٹیٹ کرایا، یہ وہ بات ہے جس پر محمد رسول اللہ اچھا پھر آگے انہوں نے جو ورڈز کہے نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، وہ یہ کہے کہ یہ وہ بات ہے جس پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مصالحت کی۔ جب یہ انہوں نے کہا نا تو اس پر سہیل نے پھر آبجیکشن ریز کیا کہ جو ہے کہ اگر ہم یہ مان رہے ہوتے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں تو پھر جو ہے ہم تو آپ کو بیت اللہ جانے سے بھی نہیں روک رہے ہوتے اور ہم جنگ بھی نہیں کر رہے ہوتے، تو بات ہی یہ ہو رہی ہے اصل میں کہ ہم تو آپ کو رسول ہی نہیں مان رہے نا اللہ کا۔ تو اس لیے جو ہے پھر آپ یہ کیسے اس میں دفعات میں لکھوا سکتے ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مصالحت کی ہے نا، تو آپ یہ ہٹائیں، یہ رسول اللہ کا ورڈ ہٹائیں، کیونکہ ہم آپ کو رسول ہی نہیں مان رہے ہیں۔ آپ نے لکھنا ہے محمد بن عبداللہ، یہ لکھوائیں کہ محمد بن عبداللہ نے اس بات میں مصالحت کی ہے۔ تو پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اللہ کا رسول ہوں، اگرچہ تم لوگ چھٹا ہوا، تم لوگ جو بھی بولتے رہو، میں اللہ کا رسول ہوں، یہ بات وہاں پہ ریپیٹ کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ وہ مٹائیں، رسول اللہ کا ورڈ مٹائیں اور محمد بن عبداللہ لکھیں، اور ٹھیک ہے۔ تو پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گوارا ہی نہیں کیا کہ نہیں، مطلب کہ یہ تو نہیں ہرگز بھی ہوگا، ہم تو آپ کو رسول اللہ مانتے ہیں، ہم یہ ورڈ تو میں نہیں مٹاؤں گا۔ تو پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سے اپنے ہاتھ سے جو ہے اپنا یہ جو رسول اللہ کا کے ورڈز تھے ان کو مٹایا، اور پھر مزید اس میں ڈسکرپشن آگے لکھی۔ کوئی اور بات یہاں پہ رہ تو نہیں گئی؟ اچھا اب آگے چلتے ہیں۔ پھر جب صلح مکمل ہو چکی تو بنو خزاعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عہد و پیمان میں داخل ہو گئے۔ یہ لوگ در حقیقت عبد المطلب کے زمانے ہی سے بنو ہاشم کے حلیف تھے، جیسا کہ آغازی کتاب میں گزر چکا ہے، اس لیے اس عہد و پیمان میں داخلہ در حقیقت اسی قدیم حلف کی تاکید اور پختگی تھی۔ دوسری طرف بنو بکر قریش کے عہد و پیمان میں داخل ہو گئے۔ اچھا تو اب بتا رہے بنو خزاعہ والے جو ہیں وہ مسلمانوں کے عہد میں داخل ہو گئے، ٹھیک ہے، مسلمانوں کے حلیف ہو گئے، پارٹنرز کہہ لیں، اور جو بنو یہ تھے بنو بکر والے، یہ قریش کے عہد و پیمان میں داخل ہو گئے، انہوں نے یہ ان کی پارٹی میں ایک طرح سے شامل ہو گئے، ٹھیک ہے۔ اور یہ بتا رہے ہیں کہ بنو خزاعہ والے تو ویسے ہی شروع سے ہی عبد المطلب کے زمانے سے ہی جو ہے بنو ہاشم کے ہی حلیف ہوا کرتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو اب ایک طرح سے وہ مزید کنفرمیشن کے طور پہ اب انہوں نے آفیشلی ایک طرح سے ڈکلیئر کر دیا کہ ہم لوگ تو بھائی اب الاؤ ہو گیا ہے کلم کلا، تو ٹھیک ہے اب ہم جو ہے انہی کے ساتھ ہیں، یعنی کہ مسلمانوں کے ساتھ ہیں، ٹھیک ہے۔ اس طرح یہ ہو گئی تھی بات۔ یہ سسٹر نمبر 3 جو تھا نا، یہ اس سے ریلیٹڈ ہے کہ یعنی کہ جیسے وہ پہلے ہم نے مدینہ میں پڑھا تھا نا کہ جو مسلمانوں کے یہ اوس و خزرج تھے ان کو بھی وہ جوش جو تھے یہودی ان کے قبیلے سپورٹ کرتے تھے، ان کے حلیف تھے،
इसी तरह यही बात है कि बेशक वो मुसलमान ना भी हों ये बनु खज़ाआ, लेकिन वो स्टिल मुसलमानों को सपोर्ट करते थे, जैसे वो यहूद के कबीले थे ना। अच्छा, यहूद के जो डिफरेंट कबीले हमने पढ़े थे, अच्छा वो औस और खजरज को सपोर्ट कर रहे होते थे। अच्छा, इसी हाँ तरह से जी, यहाँ पे यानी कि बेशक जी जी मुसलमान ना हो। अच्छा जी अच्छा जी अच्छा, ठीक है। अच्छा, उनके उसमें बेशक मतलब कि इस्लाम ना भी कबूल किया हो, लेकिन जो है उसके उनके साथ हो गए थे। तो यहाँ पे भी यही बात हो रही है ना फिर, कि उन्होंने उनको सपोर्ट एक तरह से दे दी थी, मेरी पार्टनर्स आवाज बन गए थे, लेकिन नहीं आ रही है है क्या हुआ, आपको? क्या कहिए हुमा सिस्टर हुमा? अच्छा, अब जो है अबू जंदल की वापसी, अबू जंदल रजी अल्लाह तआला अन्हु की वापसी। नौश्ताए सुलह अभी लिखा ही जा रहा था कि सुहैल के बेटे अबू जंदल रजी अल्लाह तआला अन्हु अपनी बेड़ियां घसीटते आ पहुंचे। अच्छा, अब ये जो सुहेल बिन अम्र जो उनके लीडर आए थे ना कुरैश के, अब बता रहे कि उनके बेटे अबू जंदल वो अपनी बेड़ियां घसीटते हुए जो है यानी कि वहां पर आए उस सिनेरियो में। वो जेरी मक्का से निकल कर आए थे। उन्होंने यहाँ पहुंचकर अपने आप को मुसलमानों के दरमियान डाल दिया। सुहेल ने कहा, ये पहला शख्स है जिसके मुतालिक मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मामला करता हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे वापस कर दें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अभी तो हमने नौश्ता मुकम्मल नहीं किया है। उसने कहा, तब मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी बात पर सुलह का कोई मामला ही ना करूंगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा तो तुम इसको मेरी खातिर छोड़ दो। उसने कहा, मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातिर भी नहीं छोड़ सकता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं नहीं, इतना तो कर ही दो। उसने कहा, नहीं मैं नहीं कर सकता। फिर सुहेल ने अबू जंदल रजी अल्लाह तआला अन्हु के चेहरे पर चांटा रसीद किया और मुशरिकीन की तरफ वापस करने के लिए उनके कुर्ते का गला पकड़कर घसीटा। अबू जंदल रजी अल्लाह तआला अन्हु जोर जोर से चीख कर कहने लगे, मुसलमानों, क्या मैं मुशरिकीन की तरफ वापस किया जाऊंगा कि वो मुझे मेरे दीन के मुतालिक फितने में डाले? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू जंदल सब्र करो और इसे बाग़-ए सवाब समझो। अल्लाह तुम्हारे लिए और तुम्हारे साथ जो दूसरे कमजोर मुसलमान हैं उन सब के लिए कुशादगी और पनाह की जगह बनाएगा। हमने कुरैश से सुलह कर ली है और हमने उनको और उन्होंने हमको इस पर अल्लाह का अहद दे रखा है, इसलिए हम बदअहदी नहीं कर सकते। सुभान अल्लाह। अब बता रहे हैं कि सुहेल के जो बेटे थे अबू जंदल रजी अल्लाह तआला, वो यानी कि मुसलमान हो गए थे। तो वो जो है अपनी जो बेड़ियां क्या बोलेंगे, वो बेड़ियां जैसे नहीं वो बांध दिया जाता है, जकड़ दिया जाता है उसके अंदर ना, फिर ना जंजीरें टाइप जो होती है। जंजीर सही जंजीरों के अंदर ना। तो वो इस तरह करके मुसलमानों के बीच में आए कि मतलब मुसलमानों से जैसे हेल्प मांग रहे हो ना कि ये लोग इतना जुल्म कर रहे हैं उनके साथ, मक्का वाले। तो वो मुसलमानों के बीच में आए। तो फिर जो है सुहेल ने कहा अपने बेटे के मुतालिक कि ये सबसे पहला शख्स है जिस पर जो है ये सुलह की जो जितनी सारी बातें हो रही है ना, ये अप्लाई होंगी इस पहले शख्स पे ना। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके मुतालिक सबसे पहले इसके मुतालिक मामला तय करें और इसको हमें वापस कर देंगे। आप लोगों के बीच में आ गया ना, आप लोगों से पनाह मांग रहे हैं, अब आप इसको हमारे हवाले कर दें इसी वक्त, राइट नाउ। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अभी तो हम लोग ये मतलब बातें अभी डिसाइड कर रहे हैं ना, अभी कोई फाइनलाइज तो ये सारी बातें, अभी तो हम लोग लिख रहे हैं, सुलह हो रही है, तो अभी तो मतलब ये फिनिश नहीं हुआ है ना ये मामला। तो इसलिए जो है मतलब कंप्लीशन को नहीं पहुंचा है ना, तो इसलिए अभी नहीं आएगी, अप्लाई होंगी ये सुलह सुलह की दफात। अभी जो है आप इनको हमारे हवाले कर दें, यानी कि अबू जंदल हमारे पास आना चाह रहे हैं, तो अभी आप इनको आने दें। तो सुहेल ने कहा कि नहीं, मैं इस बात पे बिल्कुल भी आपके साथ वो नहीं करूंगा, अग्री नहीं करूंगा। और हाँ, नबी वसल्लम ने कहा कि मेरी खातिर उसको छोड़ दो। तो उनका कि नहीं, मैं आपकी खातिर भी नहीं छोड़ सकता। फिर आप वसल्लम ने फरमाया, नहीं नहीं, इतना तो कर ही दो। मतलब कितना वो अपॉर्चुनिटी दे रहे थे कि जो है इतना तो कर दो कि शायद मेरे ख्याल से ये भी उनके जहन में हो कि भाई उनका बेटा है, किसी तरह से जो है वहां से जो है इनके मुसलमानों के हवाले हो जाएगा। तो एक मतलब शायद मान जाए, तो उन्होंने 2-3 अटेम्प्ट्स ली ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त कि किसी तरह से मान जाए, लेकिन सुहेल बिल्कुल अपनी बात पर जो है अड़ा रहा और अबू जंदल के चेहरे पर बल्कि उल्टा चांटा रसीद किया और कुर्ते गले से पकड़ के ना कुर्ता घसीटा। और फिर जो है जोर जोर से चीख मार रहे थे अबू जंदल रजी अल्लाह तआला अन्हु ना, और कह रहे थे कि मुसलमानों, क्या मैं मुशरिकीन की तरफ वापस किया जाऊंगा? कि मैं अब आप लोग के पास आ गया हूँ, आप लोग की रीच में हूँ, आप लोग से पनाह मांग रहा हूँ। आप लोग मतलब इतनी एक कुव्वत बन चुके थे ना उस वक्त तक, मुसलमान ताकतवर बन उस वक्त तक हो गए थे। तो अब भी क्या आप लोग मुझे मेरे दीन के मुतालिक फितने में डालेंगे और इनके हवाले मुझे कर देंगे आप लोग? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको तसल्ली दी और उन्होंने फरमाया कि अबू जंदल आप सब्र करें और इसको सवाब का बायस समझे, ठीक है।
क्योंकि ज़ाहिर सी बात है सुलह हो चुकी थी ना, ऑलमोस्ट तो हो ही चुकी थी उस वक्त तक ना। तो अल्लाह आपके लिए और आपके साथ जो दूसरे कमजोर मुसलमान हैं जो यहाँ पे जुल्म ज़्यादतियाँ बर्दाश्त कर रहे हैं, उनके लिए अल्लाह ताला कोई ना कोई वे आउट जरूर निकालेंगे, कोई रास्ता निकालेंगे और कोई पनाह की कुशादगी निकालेंगे और पनाह की जगह बनाएंगे अल्लाह ताला ना। थोड़ा सा वेट कर जाए, थोड़ा सा सब्र करें, और ये पूरा जो सब्र का अरसा है इसमें आप समझे कि आपको बहुत सवाब मिल रहा है। हमने कुरैश से सुलह कर ली है और हमने उनको और उन्होंने हमको इस पर अल्लाह का अहद दे रखा है ना। तो अब जो है हमने इसको बिल्कुल, हमने इनके साथ एक कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लिया है। तो अब अगर मैंने इसके अगेंस्ट ये बात की और मैंने आपको अपने साथ में यहाँ से ले गया, तो ये ना सुलह के अगेंस्ट बात हो जाएगी। तो यहाँ तक चलें, अब हम कल इंशाल्लाह यहाँ से पढ़ते हैं, ठीक है। और जो इसमें फर्दर बहुत ज्यादा डेप्थ है, बहुत एक्सप्लेनेशन है भाई, वो मैं तो बिल्कुल भी नहीं कर सकती एक्सप्लेन। तो इंशाल्लाह किसी स्कॉलर की वीडियो देखिए, जो जो बातें मिस हुई है ना उसमें कवर हो जाएंगी, सही है। चलें, ओके जी, जज़ाकुमुल्लाह खैरन कसीरा, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।